बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में इकामा कवानीन के मुताबिक गैर मुल्कियों के इकामे का इजरा और तजदीद के लिए पासपोर्ट अहम है। पासपोर्ट की मुद्दत 5 या 10 बरस होती है, जबकि इकामा की सालाना बुनियाद पर तजदीद कराई जाती है। जवाजात के सिस्टम में हर गैर मुल्की कारकुन के इकामे और पासपोर्ट की तफसीलात मौजूद होती हैं। अगर कारकुन के पासपोर्ट की मयाद ख़त्म हो चुकी हो तो सिस्टम में इकामा की तजदीद मुमकिन नहीं होती है, इसलिए पासपोर्ट एक्सपायर होने से कबल उसे तजदीद कराना ज़रूरी है। पासपोर्ट तजदीद कराने के बाद उसकी मालूमात जवाजात के सिस्टम में फीड कराना भी ज़रूरी होती हैं ताकि सिस्टम अपडेट रहे। पासपोर्ट की मालूमात जवाजात के सिस्टम में अपडेट कराने के अमल को अरबी में नकल मालूमात कहा जाता है। गैर मुल्की कारकुन के अहल खाना उसकी ज़ेरे कफालत होते हैं, जिनके मामलात को जवाजात के सिस्टम में अपडेट रखना कारकुन की जिम्मेदारी होती है। जवाजात के ट्विटर पर एक शख्स ने फैमिली के इकामे की तजदीद के हवाले से सवाल किया है कि अहल खाना में से किसी एक या दो अफराद का पासपोर्ट एक्सपायर होने की सूरत में इकामा तजदीद कराया जा सकता है या नहीं। सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि अहल खाना में से किसी का पासपोर्ट एक्सपायर होने की सूरत में सरबराह खाना के इकामा की तजदीद में कोई अमर माने नहीं है। वाज़ेह है कि सरबराह खाना के इकामे की तजदीद के साथ ही तमाम अहले खाना के इकामे की अज़ खुद तजदीद हो जाती है, जिसके लिए फैमिली पर आयद माहाना बुनियाद पर फीस अदा करना बुनियादी शर्त है। जवाजात के कानून के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों के इकामा कार्ड पर अब मुकर्रर मुद्दत ख़त्म होने की तारीख दर्ज नहीं की जाती है, जबकि कबल अज़ीं इकामा कार्ड 1 बरस के लिए बनाया जाता था, जिसे तजदीद के वक्त दूसरा प्रिंट करना ज़रूरी होता था। अब ये सिस्टम ख़त्म कर दिया गया है और इकामा कार्ड पर मुकर्रर मुद्दत ख़त्म होने की तारीख यानी एक्सपायरी दर्ज नहीं की जाती है। इकामा तजदीद के लिए मुकर्रर फ़ीस अदा करने के बाद सिस्टम में सालाना बुनियाद पर तजदीद कर दी जाती है। इकामे की तजदीद होते ही इकामा होल्डर के मोबाइल पर पैगाम इरसाल कर दिया जाता है, जबकि जवाजात के अबशर पोर्टल पर भी कारकुन के इकामे की तारीख दर्ज कर दी जाती है। कारकुन क्योंकि अपने अहले खाना का कफील होता है, इसलिए तजदीद के वक्त सिर्फ सरबराह खाना के इकामे की तजदीद के लिए कारामद पासपोर्ट का होना लाजमी है। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि मुलाजमत ख़त्म होने पर आजिर गैर मुल्की कारकुन के 7 उमूर की फ़ीस अदा करने का पाबंद है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक एक आजिर ने वजारत इफरादी कुव्वत से दरियाफ्त किया है कि मैं एक इदारा यानी मुसस्से का मालिक हूँ, मुलाजिम ने इकामे की तजदीद नहीं कराई, क्या मैं फ़ीस अदा किए बगैर उसे मुमलिकत से बेदखल कर सकता हूँ या नहीं। वजारत इफरादी कुव्वत ने ट्विटर पर सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि गैर की कारकुन की दरामद की फीस आजिर के जिम्मे है। अलावा अज़ीं इकामा फीस, वर्क परमिट फीस, दोनों में तोसी की फीस, ताखीर की सूरत में जुर्माने की फीस, पेशा तब्दील करने की फीस, खुरूज ओहदा यानी एग्जिट री एंट्री के इजरा की फीस और मुलाजमत ख़त्म होने पर मुलाजिम की वतन वापसी के टिकट की कीमत भी आजिर के जिम्मे है। मक्का मुकरमा में हुंडी का कारोबार करने वाले 2 गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा रीजन की पुलिस ने हुंडी का कारोबार करने वाले 2 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार कर लिया है। अखबार 24 के मुताबिक पुलिस तर्जुमान ने बयान में कहा है कि 2 मसरी शहरी मक्का मुकरमा में गैर मुल्कियों से रकमें जमा कर रहे थे और इन्हें गैर कानूनी तरीके से बाहर भिजवा रहे थे। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि रिपोर्ट मिलने पर दोनों को रंगे हाथों हिरासत में लिया गया है और उनके कब्जे से 1.2 मिलियन रियाल बरामद हुए हैं। बयान में पुलिस तर्जुमान ने कहा है कि दोनों मसरी शहरियों को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया है। जद्दा सीजन वजारत सियाहत के तमाम तफरीह और सकाफती प्रोग्राम मुअत्तल। सऊदी वजारत सकाफत, वजारत सियाहत और जद्दा सीजन ने पीर 16 मई 2022 तक अपने तमाम तफरीही प्रोग्राम और सकाफती और सियाहती सरगर्मियां मुअत्तल कर दी हैं। ये फैसला अमारात के सदर शेख खलीफा बिन जायद अन नायान की वफात पर सोग में किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक वजारत सकाफत ने कहा है कि सकाफती प्रोग्रामों की नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। जो
شائقین پروگراموں کے ٹکٹ خرید چکے ہیں اور وہ ٹکٹ کی قیمت واپس لینا چاہتے ہیں تو انہیں ان کے ٹکٹوں کی قیمت واپس کی جائے گی۔ جلد اس کا طریقہ کار جاری کر دیا جائے گا۔ محکمہ تفریحات نے بیان میں کہا ہے کہ پیر تک مملکت کے تمام علاقوں میں تفریحی شو اور پروگرام بند کر دیے گئے ہیں۔ دوسری طرف وزارت سیاحت کا کہنا ہے کہ معطل کیے جانے والے پروگراموں کی نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں ہوگا۔ تمام پروگرام شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان کی وفات کی وجہ سے معطل کیے گئے ہیں۔ جدہ سیزن نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر بیان میں کہا ہے کہ اماراتی صدر کی وفات پر تمام پروگرام معطل کر دیے گئے ہیں۔ پیر تک ہونے والے پروگراموں کا اعلان بعد میں ہوگا۔ زہران مال تا ہدایت ثانی بند رہے گا انتظامیہ۔ زہران مال انتظامیہ نے کہا ہے کہ آتش زدگی پر قابو پانے کے بعد مال کو تا ہدایت ثانی بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے کہا ہے کہ آتش زدگی کے اثرات کو ختم کرنے اور نقصان کا جائزہ لینے کے لیے کئی ماہ درکار ہیں۔ واضح ہے کہ زہران مال مشرقی ریجن کا سب سے بڑا شاپنگ مال ہے جس میں جمعے کو آگ لگی تھی۔ زہران مال 250,000 مربع میٹر کے رقبے پر واقع ہے جس میں کم و بیش 500 دکانیں اور بچوں کے لیے پلے ایریاز اور ریسٹورانٹس کے علاوہ سینما ہالز ہیں۔ وزارت داخلہ کی ہدایت پر گداگری کے انسداد کی مہم تیز۔ سعودی محکمہ امن عامہ کے اہلکار مملکت کے مختلف علاقوں میں گداگروں کو پکڑنے کی مہم جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وزارت داخلہ کی ہدایت پر گداگری کے انسداد کی مہم تیز کر دی گئی ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ امن عامہ نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ اگر مکہ مکرمہ اور ریاض ریجنوں میں انہیں کہیں گداگر نظر آئیں تو رابطہ کر کے مطلع کیا جائے۔ محکمہ امن عامہ نے بیان میں کہا ہے کہ احتیاط کے سرکاری پلیٹ فارم مملکت میں موجود ہیں۔ ضرورت مندوں تک احتیاط کی ترسیل کو یقینی بنانے کے لیے سرکاری احتیاط پلیٹ فارم سے رجوع کیا جائے۔ یاد رہے کہ گداگری کا پیشہ اپنانے، گداگری پر آمادہ کرنے یا گداگر کی مدد کرنے پر 6 ماہ تک قید یا 50,000 ریال تک جرمانے کی سزا مقرر ہے۔ دونوں میں سے کوئی ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ گداگری کا پیشہ اپنانے یا گداگروں سے بھیک منگوانے پر 1 سال کی قید یا 1 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ دونوں میں سے کسی ایک سزا پر بھی اتفاق کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی غیر ملکی گداگری میں ملوث پایا جائے گا تو اسے قید کی سزا مکمل کرنے کے بعد مملکت سے بے دخل کر دیا جائے گا۔ علاوہ ازیں اسے بلیک لسٹ میں بھی شامل کیا جائے گا۔ حج یا عمرے پر آ سکے گا۔ اگر غیر ملکی سعودی خاتون کا شوہر یا سعودی شہری کی بیوی یا ان میں سے کسی کی اولاد ہوگی تو اسے مملکت سے بے دخل نہیں کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے نئے کیسز میں کمی ہوئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 434 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے جبکہ نازک کیسز کی تعداد 63 ہے۔ سبق نیوز نے سعودی وزارت صحت کے حوالے سے بتایا کہ زیر علاج مریضوں میں سے مزید 3 چل بسے ہیں۔ مرنے والوں کی تعداد 9,114 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے بیان میں کہا ہے کہ کورونا کے نئے کیسز کے بعد مملکت میں کورونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 7,58,795 ہو گئی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق مملکت میں 24 گھنٹوں کے دوران 263 افراد صحت یاب ہوئے ہیں۔ صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 7,43,572 تک پہنچ گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ نئے کیسز میں زیادہ جدہ میں 146، ریاض میں 73، مدینہ منورہ میں 64، مکہ مکرمہ میں 65، دمام میں 20، ابہا میں 10 اور طائف میں 8 مریض سامنے آئے ہیں۔ کورونا سے صحت یاب ہونے والوں میں جدہ سر فہرست ہے جہاں 81 مریض شفا یاب ہوئے ہیں، جبکہ ریاض میں 42، مکہ مکرمہ میں 28، مدینہ منورہ میں 12، دمام میں 10، ابہا اور طائف میں 7 مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ سعودی عرب میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 22,586 نئے کورونا ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ سعودی عرب میں کورونا ویکسین کی دی جانے والی خوراکوں کی تعداد 65 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ قومی شناختی کارڈ میں سعودی خواتین کی تصاویر حجاب کے ساتھ ضروری۔ سعودی عرب میں احوال المدنیہ یعنی قومی شناختی کارڈ، برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کرنے والے ادارے کے ترجمان محمد الجاسر نے کہا ہے کہ قومی شناختی کارڈ میں سعودی خواتین کی تصاویر حجاب کے ساتھ ضروری ہے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ شناختی کارڈ میں تصویر تبدیل کرانے کی درخواست کے ساتھ میڈیکل رپورٹ منسلک کرنا ہوگی۔ السعودیہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے محمد الجاسر نے کہا ہے کہ سعودی مردوں کے لیے قومی شناختی
शनाख्ती कार्ड की तस्वीर कौमी लिबास में होना जरूरी है। तस्वीर बनवाते वक्त शम्माग और गतरा ज़ेब तन किया जाए। तर्जुमान ने कहा है कि कौमी शनाख्ती कार्ड के नए एडिशन में सऊदियों के नाम अरबी और अंग्रेजी दोनों जुबानों में तहरीर किए जा रहे हैं। अगर कौमी शनाख्ती कार्ड में मज़कूरा नाम पासपोर्ट में दर्ज नाम से मुख्तलिफ हो तो इसके लिए मुताल्लिका शख्स को दरख्वास्त देना होगी। मोहम्मद अल जासिर ने कहा है कि अगर शक्ल सूरत में तब्दीली की वजह से कोई सऊदी शहरी कौमी शनाख्ती कार्ड में अपनी तस्वीर तब्दील कराना चाहता हो तो उसे तस्वीर में तब्दीली की दरख्वास्त के साथ मेडिकल रिपोर्ट मुंसलिक करना होगी। बाज़ औक़ात मोटापे के इलाज या प्लास्टिक सर्जरी की वजह से चेहरे के नुकूश मुख्तलिफ नजर आने लगते हैं। ऐसी सूरत में लोग कौमी शनाख्ती कार्ड में पहले से मौजूद तस्वीर तब्दील कराने के ख्वाहिशमंद होते हैं। उन्होंने कहा है कि जो लोग तस्वीर तब्दील कराना चाहते हैं इन्हें करीब तरीन अहवाल मदनिया के दफ्तर जाना होगा। अब अहवाल मदनिया के दफातर के ओहदेदारों को तस्वीर तब्दील करने के इख्तियारात दिए गए हैं। तस्वीर में तब्दीली का काम ऑनलाइन नहीं हो सकता है, इसके लिए दफ्तर जाना जरूरी होगा। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।